अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम किसी भी फंक्शन के डेरिवेटिव पावर रूल के ज़रिए किस तरह ले सकते हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को पूरा देखें और कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताएं कि वीडियो की समझ आए। किसी भी फंक्शन के पावर रूल से लेने के लिए उसके लिए लाजमी होगा कि हमारे पास वो फंक्शन किसी पावर में हो। जैसे ये 4x पावर 2, यहाँ पे x की पावर 2 अभी वेरिएबल की पावर 2 है, तो अब यहाँ पे जो है यहाँ पावर रूल लग सकता है सिंपली। तो पावर रूल के लिए जो जनरल फार्मूला है वो क्या है, वो है x पावर n इज इक्वल टू n x पावर n माइनस 1। अब ये x है और ये इसकी पावर में n है, लेकिन इस केस में भी यहाँ पे कोफिशिएंट भी है। लेकिन अगर यहाँ पे कोफिशिएंट है तो उसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं इस फार्मूले को। इसका जो कोफिशिएंट होगा वो साथ में ऐसे ही रहेगा, मल्टीप्लिकेशन में यहाँ भी रहेगा और यहाँ भी रहेगा। अब मैं इस फार्मूले की ये जो साइड है हमारे पास है, a हमारे पास 4 की इक्वल है, x हमारे पास x की इक्वल है और n जो है हमारे पास 2 की इक्वल है। तो इसकी दूसरी साइड में पुट कर देते हैं। उसकी दूसरी साइड में पुट करने के लिए क्या करेंगे, a अपनी जगह पे आ जाएगा 4, ये मल्टीप्लायर है n के साथ, n यहाँ पे 2 है, 2 लिख देंगे। उसके बाद x है, x लिख देंगे और पावर में n माइनस 1 यानी 2 माइनस 1 है। तो अब ये हमारे पास आखिरी आंसर क्या आ जाएगा, 4 2 से मल्टीप्लाई होकर 8 आ गया और ये यहाँ पे x आ गया और 2 माइनस 1 यहाँ पे 1 आ गया। तो ये हमारे पास बराबर है 8x। अब हमारे पास अगर एक और फंक्शन है एक्स क्यूब, तो इसका डेरिवेटिव हम किस तरह लेंगे, वही फार्मूला लगेगा। जो 3 है वो पीछे आ जाएगा, कोफिशिएंट के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और x अपनी जगह पर और पावर में n माइनस 1 यानी 3 माइनस 1 लग जाएगा। तो हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा 3x स्क्वेयर। इसी तरह अगर हम x पावर 4 के लिए करें फिर क्या होगा, x पावर 4 के लिए अगर हम करें तो हमारे पास आ जाएगा 4x पावर 4 माइनस 1 जो कि बराबर है हमारे पास 3 के। तो यहाँ पे हम 3 लिख सकते हैं। इसी तरह आगे जितनी भी टर्म्स हैं उन सब के लिए पावर रूल ऐसे ही होगा। लेकिन अगर अगर हमारे पास x की पावर में 1 हो फिर क्या आंसर आएगा इसका, इसको अगर हम पावर रूल से फाइंड करें, जैसे हम डेरिवेटिव फाइंड करें हर एक चीज़ के पीछे उसकी डेरिवेटिव फाइंड करें। चलिए आप डेरिवेटिव ऑफ x फाइंड करते हैं, वैसे देखते हैं क्या आता है। वैसे डेरिवेटिव ऑफ x से कैंसिल हो जाता है। अब इसको पावर रूल के ज़रिए देखते हैं। पावर रूल के ज़रिए क्या ये सेटिस्फाइड करता है कि x पावर 1 का डेरिवेटिव हमारे पास 1 के इक्वल है। तो x पावर 1 का डेरिवेटिव लेने के लिए इसका डेरिवेटिव लेते हैं पावर रूल से। पावर मल्टीप्लाई होगी कोफिशिएंट में और x आ गया और पावर में 1 माइनस 1, आखिर में आ गया हमारे पास 1x पावर 0 से। अब हमें पता है एनीथिंग पावर 0 इज़ 1, तो इससे अगला स्टेप क्या हो जाएगा 1 मल्टीप्लाई 1, क्योंकि x पावर 0 1 है। तो आखिर में जो आंसर आएगा वो भी हमारे पास आएगा 1। अब अगर हमसे पूछा जाता है कि 3x प्लस 4 पावर 8, इसका क्या आंसर होगा, डेरिवेटिव लेने के लिए भी पावर रूल अप्लाई होगा। 8 जो अगर कोफिशिएंट में आ जाएगा सबसे पहले, 8 यहाँ पे कोफिशिएंट में आ गया, 8 मल्टीप्लिकेशन विद 3x प्लस 4 और पावर में आ गया हमारे पास 8 माइनस 1। और एक चीज़ जो आपने हमेशा हमेशा याद रखनी है वो चीज़ ये है कि ये जो 3x प्लस 4 है इसका विदाउट पावर डेरिवेटिव लेना होगा। विद पावर एक दफ़ा इस तरह से डेरिवेटिव फाइंड हो जाएगा और इसके बाद हमें एक एडिशनल एक बात लिखनी होगी, वो लिखनी होगी डी बाई डी एक्स ऑफ 3x प्लस 4। ऐसे हमें हमेशा करना होगा। अब 8 शुरू में आ गया हमारे पास और 3x प्लस 4, 3x प्लस 4 पावर 7 और ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं किसके साथ, डेरिवेटिव ऑफ 3x। डेरिवेटिव ऑफ 3x एक कांस्टेंट और वेरिएबल मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो कांस्टेंट बाहर आ जाता है और dx आपस में कैंसिल हो जाते हैं। इस वजह से यहाँ पे आ गया 3 और कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का डेरिवेटिव यहाँ लेने हो जाएगा, कांस्टेंट का डेरिवेटिव 0 हो जाता है। इस वजह से ये सिर्फ 3 मल्टीप्लाई हो रहा है। अब जब 3 को 8 के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो आ जाता है 24। अब इस फंक्शन का डेरिवेटिव क्या होगा, ये फंक्शन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है और उसके ऑल में पावर है, तो इस वजह से इसमें पावर रूल अप्लाई होगा। सबसे पहले पावर रूल के एप्लीकेशन में क्या होता है, पावर कोफिशिएंट में आ जाती है सबसे पहले और फिर 2 साइन 2x प्लस कोटेन 3x।
درمیان والی ٹرم ویسے ہی رہ جائے گی اور پاور میں 2 - 1 آ جائے گا، یہاں پہ آ جائے گا 2 - 1، اور اس کے بعد وداؤٹ پاور ان کے اندر کے کوفیشینٹس کا ڈیریویٹو بھی لینا ہے، تو اس کے اندر کیا ہے d/dx آف سائن 2x اور اس کے بعد پلس ڈیریویٹو آف کوٹین 3x۔ اب اس کے بعد اس والی ساری ٹرم کو ویسے ہی اوپر لکھ لیں گے، پھر سائن 2x کا ڈیریویٹو لے لیں گے۔ اس کے لیے ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ سائن 2x کا ڈیریویٹو کیا ہے۔ ہمیں تو یہ پتہ ہے کہ سائن کا جو ڈیریویٹو ہے وہ کاز ہے، تو سائن 2x کا ڈیریویٹو سب سے پہلے لکھ دیں گے کاز 2x، اور اس کے بعد جب ٹریگنومیٹرک فنکشنز کی باری آتی ہے تو اس میں اس ٹریگنومیٹرک فنکشن کے ڈیریویٹو کے بعد اس کی ویلیو کا ڈیریویٹو لینا لازمی ہوتا ہے، تو اس میں بھی یہی کریں گے۔ اس کا ڈیریویٹو تو لے لیا، سائن 2x کا ڈیریویٹو جو تھا وہ کاز 2x آ گیا، اب اس کے بعد اس کی ویلیو کا ڈیریویٹو لیں گے تو وہ ہوگا ہمارے پاس ڈی/dx آف 2x، اور اس کے بعد تیسری جو ٹرم ہوگی وہ ایڈیشن میں ہوگی، وہ ہے ڈیریویٹو آف کوٹین 3x، تو اب اس کا بھی ویسے ہی ڈیریویٹو لیں گے بالکل۔ اس کے لیے ہمیں کوٹین کا ڈیریویٹو کا پتہ ہونا چاہیے، کوٹین کا ڈیریویٹو ہے کوسیکنڈ اسکوئر ایکس، کوسیکنڈ اسکوئر ایکس کوٹین کا ڈیریویٹو ہے، اور کوٹین 3x کا ڈیریویٹو ہوگا کوسیکنڈ اسکوئر 3x، اور وداؤٹ ٹریگنومیٹرک فنکشن اس کی ویلیو کا ڈیریویٹو لینا ہے، وہ ہو جائے گی ڈیریویٹو آف 3x۔ اب نیکسٹ اسٹیپ میں پھر سے یہ والی ویلیو ویسی کی ویسی یہاں پہ آ جائے گی، اور اس سے اگلی ٹرم کو اگر ہم سالو کرتے ہیں تو یہاں پہ cos 2x ویسے کا ویسا ہوگا، اور ڈیریویٹو آف 2x کا ہمیں پتہ ہے کہ 2 ہوتا ہے، اس لیے 2 جو ہے یہاں پہ ملٹیپلائی ہو جائے گا، یہاں پہ آ جائے گا 2 cos 2x، اور یہ اس کے ساتھ اور ملٹیپلیکیشن میں ہے، اور اس کے بعد پلس آ جائے گا کوسیکنڈ 3x، کوسیکنڈ اسکوئر 3x ہمارے پاس ہے اور 3x ہے، یہاں پہ بھی ڈیریویٹو آف 3x ہے، اس وجہ سے یہاں پہ 3 کوسیکنڈ اسکوئر 3x آ جائے گا، اور یہی ہمارے پاس فائنل آنسر ہوگا۔ اب اس فنکشن کا ڈیریویٹو کیسے لیں گے، سائن کیوب ایکس، اس فنکشن کا ڈیریویٹو یعنی ایف پرائم آف ایکس ہمارے پاس آ جائے گا، یہ سائن کیوب ایکس ہے تو یہاں پہ لکھ دیں گے ڈیریویٹو آف سائن ایکس ہول کا کیوب، ویسے ہم ہول کا کیوب لکھ سکتے ہیں کیونکہ یہ جو پاور ہے یہ سائن پہ ہے، سائن پہ اگر پاور ہوگی اسے ہم ہول کا کیوب لکھ سکیں گے، اور اگر ایکس پہ پاور ہوگی تو اسے ہم ہول کا کیوب نہیں لکھ سکتے، کیونکہ وہ جو پاور اگر ایکس پہ پاور ہوگی تو وہ اس کی ٹرم پہ پاور ہوگی، سائن کی ٹرم والی پہ پاور ہوگی، اور اس یہاں والی پاور کا مطلب کہ یہ پورے کی اوپر پاور ہے۔ ہم اس کا ڈیریویٹو لیں گے تو اس کے لیے ہمیں کاز ایکس کا ڈیریویٹو پتہ ہونا چاہیے اور پاور رول آنا چاہیے، سب سے پہلے تو اس پہ پاور رول اپلائی ہوگا، پاور رول اپلائی ہوگا تو کیا آ جائے گا 3 سائن ایکس ہول پاور 3 - 1، اور اس کے بعد وداؤٹ پاور یعنی وداؤٹ پاور اس ٹریگنومیٹرک فنکشن کا ڈیریویٹو لے لیں گے تو وہ آ گیا ہمارے پاس cos x، اس کے بعد لکھنا ہوگا dx/dx، کیونکہ ہم نے پہلے سائن کا ڈیریویٹو لے لیا وہ cos آ گیا، اس کے بعد اس ٹرم کا ڈیریویٹو بھی لینا ہوگا جو dx/dx ہے، اور یہ سمپل کینسل ہو کے مان لیتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارا فائنل آنسر کیا ہوگا، وہ ہوگا 3 سائن اسکوئر ایکس، اب یہاں پہ جو اسکوئر آ رہا تھا اس کو میں نے ڈائریکٹ یہاں پہ لکھ دیا، اور اس کے بعد ڈیریویٹو آف، بلکہ یہاں پہ پہلے سائن ایکس ہوگا، اور اس کے بعد جب ڈیریویٹو اس کا لے لیا تو اس کے بعد یہاں پہ آ جائے گا کاز ایکس، جو کہ ہمارے پاس فائنل آنسر ہوگا۔